अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप फ़िज़िक्स में लॉन्ग क्वेश्चंस कैसे अटैम्प्ट कर सकते हैं। ये वीडियो इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स के लिए भी है और मैट्रिक लेवल के स्टूडेंट्स के लिए भी है। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर है, मगर इस पर मैं आपको लॉन्ग क्वेश्चन अटैम्प्ट करने का प्रॉपर मैथड बताऊँगी। आपको बताऊँगी कि आप लॉन्ग क्वेश्चन किस तरीके से अटैम्प्ट कर सकते हैं। फ़िज़िक्स के पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में आप लोग डायग्राम्स किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, किन पॉइंट्स पर आपने फोकस करना है, कौन सी मिस्टेक स्टूडेंट्स करते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। सबसे पहले तो आप लोगों ने अगर ये राइटिंग सीखनी है तो आप लोग मेरे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं, मैंने ये राइटिंग सिखाई हुई है। और सेकंड, अगर आप लोगों ने फ़िज़िक्स के पेपर के में शॉर्ट क्वेश्चन अटैम्प्ट करने वाली वीडियो नहीं देखी तो आप लोग वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों ने जब लॉन्ग क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं तो आप लोगों ने फ़िज़िक्स की हेडिंग नहीं देनी है, ठीक है। ये मैं सिर्फ फ़िज़िक्स में लॉन्ग क्वेश्चन अटैम्प्ट करने की प्रेजेंटेशन आपको बता रही हूँ, मेथड आपको बता रही हूँ। अब बाकी सब्जेक्ट्स का मैं नहीं बता रही, तो आप लोगों ने इस बात को याद रखना है। सबसे पहले आप लोगों ने पार्ट 2 की हेडिंग दे देनी है, ठीक है, क्योंकि पार्ट 1 हमारा शॉर्ट क्वेश्चंस का होता है, पार्ट 2 हमारा लॉन्ग क्वेश्चंस का होता है। फिर उसके बाद आप लोगों ने 2 लाइन स्किप कर देनी है और लॉन्ग क्वेश्चंस की हेडिंग दे देनी है। कोशिश कीजिए आप ये दोनों हेडिंग 605 मार्कर से ही दीजिए, ठीक है, क्योंकि 605 मार्कर से का कट थोड़ा सा बड़ा होता है और उससे आपकी हेडिंग बोल्ड हो जाती है, वाज़िया हो जाती है। उसके बाद आप लोगों ने लॉन्ग क्वेश्चंस 2 या 3 अटैम्प्ट करने होते हैं और हर क्वेश्चन में एक आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चन मिलता है और एक आपको न्यूमेरिकल मिलता है। तो मैं थ्योरेटिकल क्वेश्चन किसे बता रही हूँ, अगर आप लोगों ने न्यूमेरिकल को अटैम्प्ट करने की प्रेजेंटेशन नहीं देखी तो आप लोग वो भी देख सकते हैं, वो वीडियो भी अपलोडेड है, ठीक है। आप लोगों ने जब फर्स्ट क्वेश्चन लिखना है तो आपने ऊपर फर्स्ट की हेडिंग दे देनी है, ठीक है। आप लोगों ने फर्स्ट की हेडिंग दे देनी है और उसके बाद आप लोगों ने साइड पर हेडिंग लिख देनी है। आप लोग कोशिश कीजिए कि जब आप लोग लॉन्ग क्वेश्चन अटैम्प्ट करें तो आप लोग फुल क्वेश्चन मत लिखिए, आप लोग सिर्फ हेडिंग दीजिए जो आपको उसकी मुनासिब क्वेश्चन की हेडिंग लगती है, क्योंकि थ्योरेटिकल जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनमें ज़्यादातर उनकी इजीली हेडिंग्स बन सकती हैं, तो आप लोगों ने हेडिंग बनाकर कोशिश करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है, आपके जो क्वेश्चन भी आपको पेपर में दिया गया है, आपने सबसे पहले उसमें जो टॉपिक है आपने उसकी अगर कोई डेफिनेशन है तो आपने 604 मार्कर से साइड पर हेडिंग देकर डेफिनेशन लिखनी है, ठीक है। आप लोग याद रखिएगा कि आपने 605 मार्कर का यूज़ नहीं करना लॉन्ग क्वेश्चन अटैम्प्ट करने के दौरान। 605 मार्कर का यूज़ सिर्फ़ और सिर्फ उस वक्त किया जाता है जब हम मेन हेडिंग्स दे रहे होते हैं। अगर आप लोग जब आप लोग सॉल्व कर रहे होते हैं, अपना लॉन्ग क्वेश्चन लिख रहे होते हैं, तब भी आप लोग 605 मार्कर का यूज़ करते हैं, तो आपकी मेन हेडिंग्स और सब हेडिंग्स में कोई डिफरेंस नहीं रहता। बहुत से बच्चे ये मिस्टेक करते हैं, तो आप लोगों ने अवॉइड करनी है। अगर आप लोगों ने सब हेडिंग्स देनी है, आप लोग 604 मार्कर से या सादा मार्कर से दीजिए, ये बेस्ट तरीका है, लेकिन आप लोगों ने 605 मार्कर यूज़ नहीं करना। और दूसरी बात यह है कि 605 मार्कर का कट चूँकि मोटा होता है तो उससे आपके वर्ड्स बहुत बड़े नज़र आते हैं, तो आप लोगों का पेपर उससे अच्छा नहीं लगता। आप लोगों 605 मार्कर से जब लिखते हैं तो आप अपनी नॉर्मल राइटिंग में लिखते हैं, इसलिए आपने 604 मार्कर ही यूज़ करना है। आपने डेफिनेशन किस तरीके से लिखनी है, अगर कोई डेफिनेशन है तो आपने साइड पर डेफिनेशन की हेडिंग दे देनी है और उसके बाद आप लोगों ने जहाँ पर अपनी हेडिंग का ख़त्म की है उससे बिल्कुल नीचे ही या उससे थोड़ा सा आगे पीछे आप लोगों ने अपनी डेफिनेशन आंसर लिखना शुरू कर देना है, ठीक है। आप लोगों ने उसके आगे नहीं लिखना और ना ही बिल्कुल आपने सेंटर में लिखना है, ये भी बहुत से बच्चे गलती करते हैं। आपने सेंटर में नहीं लिखना, हाँ आपने जहाँ पर हेडिंग ख़त्म की है अपनी, उससे नीचे से थोड़ा सा आगे पीछे आप लोग कर अपना आंसर लिखना शुरू कर सकते हैं। अगर आपकी हेडिंग बिल्कुल लाइन के एंड पर ख़त्म हुई है और बिल्कुल वहाँ पर एक वर्ड ही लिखा जा सकता है, तो आप उस सूरत में थोड़े से पहले लिखना स्टार्ट करेंगे लाइन से, ठीक है, यानी कि आप जहाँ पर हेडिंग ख़त्म की है उससे थोड़ा पहले लिखना शुरू करेंगे। और आपने जो डेफिनेशन है आपने उसको इन्वर्टेड कॉमर्स में नहीं लिखना, फ़िज़िक्स में आपने ये बात याद रखनी है, इन्वर्टेड कॉमर्स में आपने डेफिनेशन नहीं लिखनी। उसके बाद जब आपका कोई फार्मूला वगैरह है या यूनिट वगैरह है तो आप लोग कोशिश कीजिए कि आप लोग उसे 605 मार्कर से या फिर सादा मार्कर से लिखिए, या अगर आप लोग चाहें तो आप लोग पॉइंटर या जेल पेन भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको वो सजेस्ट नहीं करूँगी क्योंकि जेल पेन या बॉल पेन यूज़ करने से हमारी राइटिंग थोड़ी गंदी हो जाती है। तो आप लोग कोशिश कीजिए कि आप लोग इंक पेन यूज़ कीजिए
اور اگر آپ نہیں یوز کرنا چاہتے تو آپ تو کوشش کیجیے کہ آپ جیل پین یوز کیجیے، بال پین کا یوز تو بالکل مت کیجیے، اس سے رائٹنگ بہت گندی ہوتی ہے۔ اور آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ جب ڈیفینیشن لکھیں تو آپ اگر اس کا کوئی فارمولا، کوئی یونٹ وغیرہ ہے، آپ وہ مست لکھیے، اور وہ بھی اسی طریقے سے بالکل مارکر سے لکھیے تاکہ وہ بولڈ نظر آئے۔ اور اس کے بعد آپ لوگوں نے جب ڈایاگرام بنانی ہے تو آپ نے ڈایاگرام کو بھی بالکل اسی طریقے سے بنانا ہے، مارکر سے آپ نے ڈایاگرام بنانی ہے۔ آپ یاد رکھیے گا آپ کو بورڈ میں لیڈ پینسل الو نہیں ہوتی، اگر آپ لوگ لیڈ پینسل سے اپنے ڈایاگرامس وغیرہ ڈرا کرتے ہیں تو وہ چیٹنگ کنسیڈر کی جاتی ہے، اور ایگزامینر آپ کے کویسچن بھی کراس کر سکتا ہے، تو آپ لوگوں نے لیڈ پینسل کو اوائڈ کرنا ہے۔ اور آپ لوگوں نے کٹ مارک سے یا سادہ مارکر سے ڈائیگرام بنانی ہے۔ میں آپ کو کٹ مارکر سے ڈائیگرام بنانے کا سجیسٹ کروں گی، ٹھیک ہے، اس سے آپ کی ڈائیگرام زیادہ اچھی لگتی ہے۔ اور فزکس میں ڈایاگرامس بہت ایزی ہوتی ہیں، آپ لوگ کوشش کیجئے کہ آپ لوگ جب بھی کوئی لانگ کویسچن اٹیمپٹ کریں آپ لوگ ڈایاگرام مسٹ بنائیے۔ بہت سے ایگزامینر ڈایاگرامس نہ بنانے کی وجہ سے بھی مارکس کٹ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جب آپ لوگ سب ہیڈنگس دیں تو آپ لوگ سب ہیڈنگس کو انڈر لائن نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے اس بات کو دھیان رکھنی ہے، سب ہیڈنگس کو آپ نے انڈر لائن نہیں کرنا، صرف مین ہیڈنگس کو ہی انڈر لائن کرنا ہے۔ اور اگر آپ کی سب ہیڈنگ بہت لمبی ہو رہی ہے، ایک پوری لائن پر آ رہی ہے، تو آپ سب ہیڈنگس کو 2 لائنس میں ڈیوائڈ کر لیجئے، ٹھیک ہے، جس طریقے سے میں نے یہاں پر کیا ہے، ایک لائن پر لکھنے کی بجائے میں نے 2 لائنس پر اپنی ہیڈنگ کو کمپلیٹ کیا ہے، آپ لوگ اس طرح سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جب آپ لوگ لانگ کویسچنز اٹیمپٹ کر رہے ہوں گے تو آپ کو لگے کہ لانگ کویسچن کے اندر کوئی امپورٹنٹ ورڈ ہے جسے بولڈ کرنا ہے، تو آپ لوگوں نے 604 مارکر یا پھر 605 مارکر کا یوز نہیں کرنا، آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ مارکر سادہ مارکر آپ لوگ یوز کر سکتے ہیں، ادروائز آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ بلیک پین یا بلیک پینسل وغیرہ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ بلیک پینسل آپ لوگ یوز مت کیجیے گا کیونکہ بلیک پینسل اور پین کی رائٹنگ میں تھوڑا سا ڈفرینس ہوتا ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگ بلیک انک پین یوز کیجیے۔ اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ اسی کو سادہ مارکر سے بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ پھر سائڈ پر جو مین ورڈز ہیں، جس مین پیراگراف کو آپ لوگ لکھنا چاہتے ہیں مارکر سے، آپ لوگ بولڈ کرنا چاہتے ہیں، اس پیراگراف میں جو مین ورڈز ہیں آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ انہیں بھی علیحدہ سے مارکر سے بولڈ کر سکتے ہیں، بٹ آپ لوگوں نے پوری جو ڈیفینیشن ہوگی، پورا آپ کا پیراگراف ہوگا، اس کو آپ لوگوں نے کٹ مارکر سے نہیں لکھنا، آپ لوگوں نے اس بات کا دھیان رکھنا ہے۔ اس کے بعد جب آپ کوئی مین فارمولا وغیرہ لکھیں گے یا ڈیریویشن کریں گے، اسپیشلی کیونکہ فزکس میں زیادہ تر کویسچنس ڈیریویشن کے ہوتے ہیں، تو جب آپ ڈیریویشن لکھ رہے ہوں گے ان میں جو ان سے ڈیریویشن میں مین آپ لوگوں کی ایکویشنس ہوں گی، ٹھیک ہے، جو آپ کی ایکویشن ہوگی آپ نے اس کو بھی مارکر سے لکھنا ہے، جو مین آپ کے آنسر میں ایکویشن آئے گی یا اس طریقے سے جو مین آپ کی ایکویشنس میں پارٹس ہوں گے آپ نے اس کو مارکر سے بولڈ کرنا ہے۔ اور جب آپ کوئی فارمولا اپلائی کریں گے یا کچھ بھی اپلائی کریں گے تو اس فارمولے وغیرہ کو بھی آپ لوگوں نے مارکر سے ہی بولڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ فزکس میں چونکہ زیادہ تر کویسچنس ڈیریویشن کے ہوتے ہیں تو آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ لوگ مارکر کا یوز تھوڑا زیادہ کریں، ٹھیک ہے، اس میں مارکر کا یوز کیونکہ بار بار ہیڈنگس دینی پڑتی ہے تو مارکر کا یوز تھوڑا زیادہ ہوتا ہے، تو اس سے آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ لوگ 605 مارکر کا یوز تو بالکل مت کیجیے، اور جو دوسرا مارکر آپ لوگ یوز کریں وہ 604 یا سادہ مارکر ہو۔ جبکہ اگر آپ لوگ باقی سائنسز میں بایولوجی، کیمسٹری وغیرہ میں لانگ کویسچنز اٹیمپٹ کرتے ہیں تو ان میں لانگ کویسچنز تھیوریٹیکل ہوتے ہیں تو آپ کو لکھنا زیادہ ہوتا ہے، اور ڈیریویشنز وغیرہ تھوڑی کم ہوتی ہیں، تو آپ نے ان میں جو مین ورڈز وغیرہ ہیں ان کو کوشش کرنی ہے کہ آپ زیادہ انڈر لائن کریں، کیونکہ جب آپ ایک بہت بڑا پیراگراف صرف پین سے لکھتے ہیں تو وہ آپ کے پیراگراف بہت عجیب سا لگتا ہے، آپ کا وہ پریزنٹیشن اچھی نہیں لگتی، تو آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ وہاں پر زیادہ ہیڈنگس وغیرہ دیں، زیادہ ورڈز کو بولڈ کریں، فزکس میں مت کیجیے۔ اس کے بعد جب آپ کا لانگ کویسچن کمپلیٹ ہو جائے گا تو آپ نے ایک اینڈنگ لائن لگا دینی ہے، آپ لوگ چاہیں تو 666 کٹ مارکر بھی یوز کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ اس سیکے سے بھی ایک کٹ مارکر سے بھی اس طرح سے لائنس لگا سکتے ہیں، اور پارٹ کی ہیڈنگ کو آپ لوگوں نے ایک مرتبہ ہی انڈر لائن کرنا ہے، اور جو لانگ کویسچن کی ہیڈنگ ہوگی آپ نے اسے 2 مرتبہ انڈر لائن کرنا ہے، ٹھیک ہے، مین کویسچن کی ہیڈنگ اور سب ہیڈنگس کو انڈر لائن نہیں کرنا۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ اللہ حافظ۔